अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अल्लाह के फजल व करम से और आप सबके सपोर्ट से आज मेरे चैनल पर 6000 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो चुके हैं और आप सबका यूं ही प्यार देने के लिए मैं आपसे दिल से शुक्रिया बोलता हूं। और फिर आपका भाई फरहान हाजिर हो चुका है एक नए रिएक्शन वीडियो के साथ। और ज़्यादा समय ना गवाते हुए हम शुरू करते हैं हज़रत अजमल रज़ा कादरी पर रिएक्शन वीडियो। आपको ये वीडियो जैसी लगे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। तो चलिए शुरू करते हैं ये अल्लाह वीडियो। ताला ने कुरान हकीम में इरशाद फरमाया कि अफ़हसिबतुम अन्नमा खलक़नाकुम अबसम व अन्नकुम इलैना ला तुरजाऊन। फरमाया क्या तुम ये गुमान करते हो कि हमने तुम्हें बेकार पैदा किया है, और क्या तुम ये समझते हो कि तुम्हें पलटकर हमारी तरफ नहीं आना। अल्लाह तबारक व तआला ने जो चीज़ भी पैदा की, जहाँ भी पैदा की, बड़ी हिकमतों के तकाज़ों के तहत पैदा की। बिल्कुल बेशक सुभान अल्लाह। ये बिल्कुल बहुत ही अच्छी तरीके से और बहुत ही दलील के साथ कुरान और हदीस की दलील के साथ समझाते हैं। और चलिए देखते हैं आगे की वीडियो। मैं किसी शख्स से बेजार नहीं हो सकता, क्योंकि एक ज़र्रा भी तो बेकार नहीं हो सकता। बिल्कुल बेशक। अल्लाह ने हर चीज़ को कमाल हुस्न के साथ दुनिया में पैदा किया, और इंसान तो अशरफुल मखलूक़ात है। बिल्कुल ये तो अल्लाह ताला की तख्लीक का शाहकार है। अल्लाह ताला ने इसे बड़ी राहनाइयों के साथ, बड़ी हिकमतों के साथ, बड़े करम के साथ पैदा फरमाया। इसको अल्लाह ताला ने समझने की, बात करने की, अपना माफ़ी ज़मीर कह देने की सलाहियत अता फरमाई। मालिक ने इसे अकल, शऊर दिया, और जो बड़ी ताकतवर मखलूक नज़र आती हैं उनको अल्लाह ताला ने इंसान के कब्ज़े में दे दिया। बिल्कुल बेशक बेशक। कितना बड़ा हाथी होता है, लेकिन एक छोटा सा बच्चा उसे लिए फिरता है। बिल्कुल। कितना बड़ा ऊँट है, कितनी ताकत रखता है, लेकिन एक छोटा सा बच्चा उसके नाक में नकेल डालता है और उसे लेके घूमता है। अल्लाह तबारक व तआला ने इसे अशरफुल मखलूक़ात बनाया है। इतने इतने बड़े जहाज़ एक इंसान के कब्ज़े में दे दिए हैं। वो जब चाहता है जहाज़ उड़ता है, जब चाहता है उसे ज़मीन पे उतार लेता है। अल्लाह की दी हुई ताकत से मुल्कों को सर करना, बड़ी बड़ी टेक्नोलॉजी को ईजाद करना, खुदा ने अपनी तौफीक से इसे अता किया। बिल्कुल। और फिर अगर वो मुसलमान है, फिर अगर वो हुजूर का ग़ुलाम है, तो फिर तो फरमाया कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास। इंसान सारी मखलूक में अफजल है, और मेरे महबूब का कलमा पढ़ने वाले सारे इंसानों में सबसे अफजल है। इनको अल्लाह ने और ज़्यादा फजीलतों से, बरकतों से माला माल किया। ये वो मखलूक है, ये वो लोग हैं, ये वो उम्मत है कि जो सिर्फ इरादा करती है नेकी का, करती नहीं, इरादा करती है तो अल्लाह नेकी करने का अजर अता फरमा भी देता है। ये अभी प्लान करती है कि मैं ये काम करूँगा तो रब इसका सवाब शुरू भी फरमा देता है। लेकिन पता नहीं क्या हो गया है लोगों को, नेकी के इरादे करने ही छोड़ते जा रहे हैं, नेकी की मंसूबा बंदी करनी ही छोड़ दी है, खैर के लिए प्लान करना ही छोड़ दिया है। बहुत सारा वक्त बेकार गुज़रता है, बहुत सारा वक्त चौराहे पे गुज़र गया, बहुत सारा वक्त गप्पों में गुज़र गया। उम्र दराज मांग के लाए थे 4 दिन, 2 आरजू में कट गए, 2 इंतज़ार में। एक ढेर सारा तबका है जिससे पूछते हैं क्या कर रहे हो, तो कहते हैं बस कुछ भी नहीं, टाइम पास कर रहा हूँ। तो मैं कहता हूँ यार इतना फालतू टाइम कहाँ से आया जिसे पास करना पड़ा। मैं बोर हो रहा हूँ, तो मैं कहता हूँ बोर होने के लिए वक्त कहाँ से लिया आपने। आप तो मुसलमान हैं, आपका तो वक़्त शरीयत ने बड़ा कीमती कर दिया है। आप तो 1 मिनट में 3 बार सूरह इखलास पढ़ सकते हैं। आपको तो ज़रा सा वक्त मिले तो आप जाके 2 रकअत नमाज की नीयत बांध सकते हैं। आपको तो थोड़ा सा वक्त मिले तो आपके तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने यहाँ तक हमारी तरबियत कर दी, हमारे हुजूर फरमाने लगे तुम कांटा उठा सकते हो ना गली से, तो वही उठा देना, उस पर भी रब सदके का सवाब अता करेगा। तो यहाँ तो कांटों से भरी हुई गलियाँ हैं। मेरे नबी पाक ने तो फरमाया था किसी मोमिन को बस खुश कर देना,
وہ چاہے لمحے کے لیے ہی ہو، اس کے دل میں راحت ڈال دینا، اسے تسلی دے دینا، روتے ہوئے آنکھ آنسو پوچھ دینا، اس کو کہہ دینا میں تیرے ساتھ ہوں۔ فرمایا مومن کے دل میں تم نے خوشی داخل کر دی تو 60 سال نفل پڑھنے سے اللہ تمہیں زیادہ ثواب عطا کر دے گا۔ تو یہ فارغ بیٹھنے کا وقت کہاں سے آیا؟ یہ بور ہونے کا ٹائم کہاں سے آیا؟ ہم نے اپنے آپ کو بیکار کر لیا ہے، اور رب نے نہیں بیکار پیدا کیا، ہم نے بیکار کر لیا، ہم نے اپنے آپ کو زنگ لگا لیا۔ ملت کا وہ جوان جس کو چاہیے تھا کہ وہ خاندان کے 20 50 60 لوگوں کو لے کر چلتا، کفالت کرتا، نمائندگی کرتا، آگے بڑھ کے کہتا میں ہوں نا، گھبرانا نہ، وہ نوجوان خود دکھ سناتا ہے رو رو کے، وہ مجبوریاں سناتا ہے، وہ کچی کچی باتیں کرتا ہے، وہ کہتا ہے مجھے کالا جادو ہو گیا ہے، وہ کہتا ہے فلانے کی نظر لگ گئی ہے، وہ کہتا ہے چچا نے آگے نہیں جانے دیا، وہ کہتا ہے میں ابا جی نے صحیح تقسیم نہیں کی تو میں پیچھے رہ گیا۔ اتنی کمزور بات کرے گا، اور وہ مسلمان اپنی صلاحیت کو پہچانے۔ حضرت سعدی شیرازی کے پاس ایک شخص نے بیٹھ کے اپنے دوستوں کی غلطیاں گنوانی شروع کر دی، ان میں یہ بھی غلطی ہے، یہ بھی غلطی ہے، یہ بھی غلطی ہے، یہ بھی غلطی ہے، یہ بھی غلطی ہے۔ تو حضرت سعدی ہنس پڑے، فرمانے لگے اور یاد رکھ تیرے سجن بڑے ہی برے ہیں، پر پانی بڑا بھی گندا ہو نا تو آگ بجھانے کے کام پھر بھی آ جایا کرتا ہے۔ بالکل، وہ کوئی تو خوبی ان میں تلاش کر لینا، پانی بڑا بھی گدلا ہو تو آگ تو بجھاتا ہے کہ نہیں بجھاتا؟ ہمارا یہ مزاج بن گیا ہے کہ ہم اپنی صلاحیتوں سے کام ہی نہیں لیتے، ہمیں پتہ ہی نہیں ہم کیا کر سکتے ہیں۔ میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کمال یہ ہے کہ حضور نہ انسان کی صلاحیتیں اجاگر کر دیتے، محبوب اجاگر کر دیتے، حضور اندر جذبہ پیدا کر دیتے۔ اس طرح کا وہ اقبال کہتے ہیں کہ تمہارا وقت کا امام وہ نہیں ہوتا جو تمہیں کہے حالات بڑے خراب ہیں، اس قوم کا کچھ بھی نہیں ہو سکتا، اس ملک کا کچھ بھی نہیں ہو سکتا، فلانا ادارہ بھی خراب ہو گیا، فلانا بندہ بھی کرپٹ ہو گیا، فلانا بھی دنیا دار ہو گیا، پیر بھی خراب ہو گئے، مولوی بھی خراب ہو گئے، سیاستدان بھی خراب ہو گئے، اور بیوروکریٹس بھی خراب ہو گئے، اور تاجر بھی خراب ہو گئے، اور فلانی برادری یہ ظلم کرتی، فلانا قبیلہ یہ ظلم کرتا ہے، فلانے شہر کے لوگ، اسی چکر میں صرف مایوسیاں پھیلانی ہے، کبھی خیر کی بات ہی نہیں کرنی۔ لیکن اقبال کہتے ہیں کہ ہے وہ تیرے زمانے کا امام برحق جو تجھے حاضر و موجود سے بیزار کرے اور موت کی شکل میں دکھلا کے تجھے جلوہ یار زندگی تیرے لیے اور بھی دشوار کرے، وہ تیرے اندر رمق پیدا کرے۔ آج جو حاجی غار سور پہ جاتے ہیں تو یہ لوگ پانی کی بوتل ان کی بغل میں ہوتی ہے، رستے میں 3 4 جگہ بنی ہوئی ہیں، پانی پئیں، چائے پئیں، جوس پئیں، بندوبست ہے، آپ کے کھانے پینے کے لیے آپ چیزیں خرید سکتے ہیں۔ اوپر جائیں تو وہاں بھی سارا کچھ بیٹھنے کا بہترین اہتمام ہے۔ جب حضرت صدیق اکبر گئے تھے تو دن کو نہیں گئے تھے،